हेलो एंड वेलकम टू माय चैनल. दिस इज डॉक्टर गुल आयशा भट्टी. आज हम बात करने वाले हैं बांग्लादेश की टिल्ट टुवर्ड चाइना. यानी हम कहते हैं कि देयर वाज अ टाइम जब बांग्लादेश वाज सीन एज इंडियाज मोस्ट रिलायबल पार्टनर इन साउथ एशिया और उनकी बड़ी सक्सेसफुल एक फ्रेंडशिप चली है सिंस 1971. लेकिन फास्ट फॉरवर्ड 2025 में हम देखते हैं कि ढाका जो है वो क्वाइटली चेंजिंग इट्स कोर्स. बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, उन एलिमेंट्स को भी हम डिस्कस करेंगे कि जब नई लीडरशिप आई, नए लोग आए, तो उनका जो ग्रोइंग इन्फ्लुएंस था ना वो था टुवर्ड्स चाइना पार्टनरशिप. और उसमें पोर्ट्स भी आती हैं, उसमें डिफेंस डील भी आती है. तो फिर हम सोचने में मजबूर हो जाते हैं कि इतनी पुरानी दोस्ती से ये फिर उसके बाद ये इंडिया से हटकर चाइना की तरफ जो टिल्ट आया है, वो क्या ये स्ट्रेटेजिक रीअलाइनमेंट है या कोई रीजनल पावर शिफ्ट है. इसमें किसी भी मैटर को अंडरस्टैंड करने के लिए उसकी हिस्ट्री में जाना बहुत जरूरी है. हम 1971 में देखते हैं कि इंडिया ने एक बड़ा डिसाइसिव रोल प्ले किया बांग्लादेश की लिबरेशन मूवमेंट के अंदर. एंड देन उसके बाद हमने देखा कि देयर वर ना डेकेड्स ऑफ था पॉलिटिकल और इमोशनल क्लोजनेस ढाका और न्यू दिल्ली के दरमियान में. स्पेशली हसीना वाजिद की जब हुकूमत आई तो जो रिलेशनशिप था वो और भी ज्यादा डीपनिंग हो गया, जिसमें इंटेलिजेंस कॉपरेशन थी, जिसमें एनर्जी प्रोजेक्ट्स थे, ट्रेड के ज्वाइंट एडवेंचर्स थे. एंड देन वो जो इस्लामिक मिलिटेंसी की बात बांग्लादेश भी करता था और इंडिया भी करता था, तो ज्वाइंटली उन्होंने इसके ऊपर भी काम किया था. तो इंडिया जो है ना वो बांग्लादेश का एक टॉप रीजनल एलाई बन गया. और हसीना वाजिद को एक तो ये कहा जाता था कि वो शी इज द मोस्ट इंडिया फ्रेंडली लीडर इन ढाका's हिस्ट्री. लेकिन इसके बावजूद बहुत सारे ऐसे मैटर्स थे जिसके ऊपर उनका कन्वर्जेंस ऑफ इंटरेस्ट नहीं आ रहा था. टेंशंस थी, जैसे ट्रेड इम्बैलेंस की बात आती थी, जैसे वाटर शेयरिंग फ्रॉम टेस्टा रिवर की बात आती थी. और साथ ही साथ ढाका जो है वो इंडिया को ऐसा भी होने लग गया था कि उन्होंने ये कहना शुरू कर थे कि इंडिया जो है ना बेसिकली वो रीजनल नैरेटिव जो है वो बहुत डोमिनेट कर रहा है और वो नियर बाय जो बाकी स्टेट्स हैं उनके ऊपर उसका इन्फ्लुएंस अननेसेसरी है. तो शेख हसीना के जब जाने से 2024 में लास्ट ईयर पॉलिटिकल फटीग बहुत हुई, बहुत प्रोटेस्ट थे बहुत ज्यादा. हमने देखा मैस प्रोटेस्ट. और फिर उसके बाद नया जो सिनेरियो स्टार्ट हुआ, नई लीडरशिप आई, हसीना वाजिद चली गई एग्जाइल में इन इंडिया. तो बीजिंग ने जो है वो विदाउट वेस्टिंग टाइम उसने स्टेप इन किया और यहाँ से ही चीजें जो है और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने लग गई और डिफरेंट होने लग गई. अब ये जो नई जो लीडरशिप आई है ढाका के अंदर, उनको अंडरस्टैंड करना जरूरी है. वो टेक्नोक्रेट्स हैं एंड दे आर मोर इकोनॉमी फोकस्ड. और वो साथ ही साथ सिग्नल बार बार देते हैं कि वी शुड हैव एन इंडिपेंडेंट बांग्लादेशी फॉरेन पॉलिसी. तो चाइना जो है ना वो उस पर बड़ा फिट इन करता है, बिकॉज चाइना यूजुअली जो ना ट्रेड के थ्रू सारी बात करता है, इकोनॉमी के थ्रू, लेकिन फॉरेन पॉलिसी को बहुत इन्फ्लुएंस नहीं करता. ये उसका तरीका कार नहीं है. तो हमने देखा कि बांग्लादेश के साथ $6.4 बिलियन का एक पैकेज बीजिंग ने अप्रूव किया, जिसमें एक्सपेंशन थी पायरा पोर्ट की और साथ ही स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स की बात की और साथ ही रिन्यूएबल एनर्जी कॉरिडोर्स की बात की. तो ये सारी चीजें जो चाइना प्रोवाइड कर रहा था बांग्लादेश को, म्यूचुअल कोलैबोरेशन थी. तो ये लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर बन गए हैं एक दूसरे के. कोई अप्रोक्सीमेटली 28% जो इम्पोर्ट है वो इनके दरमियान में है. और फिर उसके बाद जो डिफेंस टाइल्स हैं वो इसके अलावा है. तो यहाँ बीजिंग जो है वो ढाका को बहुत इंपॉर्टेंट चीजें सप्लाई करता है, जिसमें कोस्टल रेडार सिस्टम है, बहुत हाईली जिसे कहते हैं स्टेट ऑफ द आर्ट ये डिवाइस है. और उसके साथ ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करता है एडवांस्ड वॉरफेयर की वो बांग्लादेशी ऑफिसर्स को. और साथ ही जो है ना ये जो क्वाइट मिलिट्री मॉडर्नाइजेशन जो है वो भी इनके दरमियान में चली है. स्पेशली बे ऑफ बंगाल की जो स्ट्रैटेजिक मैप है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है चाइना के लिए भी. तो सरप्राइजिंगली इंडिया इस पे अलार्म तो है, लेकिन अनसरप्राइजिंगली आई वुड से, बिकॉज इंडिया एक रीजन के अंदर एक टेंशन चल रही है और इंडिया जो है वो चाइना के साथ को समझता है कि स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स का बेसिकली एक मैरीटाइम नेटवर्क है जिसमें एक्सपैंड हुआ है, जो बांग्लादेश भी जिसमें आ गया, श्रीलंका, म्यांमार भी आ गया उसके अंदर. चाइना एक्सपेंशन कर रहे हैं टू काउंटर इंडिया और इंडियन इन्फ्लुएंस. इंडियन डिप्लोमेट्स जो है वो आउटरीच किया उन्होंने फिर, और अप्रोक्सीमेटली $1 बिलियन की उन्होंने क्रेडिट की ऑफर की फॉर डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर. लेकिन फॉर द फर्स्ट टाइम बांग्लादेश ने फॉरन यस नहीं कहा. इसके साथ तीसरा जो इम्पोर्टेंट प्लेयर है दैट इज वाशिंगटन. उन्होंने भी जब यूएस ने देखा कि अच्छा नई हुकूमत आई और उस वक्त इलेक्शन भी स्टार्ट हो गए थे यूएस पे, तो उन्होंने वीजा पॉलिसीज
کے اوپر سے سینکشن ہٹائیں اور ڈھاکہ کو انوائٹ کیا انڈو پیسفک اکنامک فریم ورک ڈائلاگ کے اندر. تو وہ بھی ایک جو تیسرا ایلیمنٹ ہے نا وہ یو ایس کا ہے کہ وہ بھی دے ایکچولی ڈزنٹ وانٹ کہ بنگلہ دیش جو ہے وہ سلپنگ ٹو فار انٹو بیجنگز آربٹ, تو وہ ان کو روکنے کے لیے ان کی بھی ایک اسٹرگل چل رہی ہے. اچھا, جہاں تک اس نئی حکومت کے آنے سے اسلام آباد کا رول ہے تو پاکستان جو ہے وہ تو دے ہیونگ دیٹ کوائٹ سیٹسفائنگ موومنٹ بیکاز ایئرز پاکستان اور بنگلہ دیش دے ور ناٹ ہیونگ گڈ ریلیشن, فراسٹی تھی بہت ٹائز, لیکن ابھی جو ہے نا کنورجنس آف انٹرسٹ بہت زیادہ اسپیشلی چائنا کے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کی وجہ سے, اور پاکستان کے وزٹ بھی ہوئے ہیں, ان کے بھی وزٹ ہوئے ہیں ایڈمنسٹریشن کے ایک دوسرے کی طرف. تو وہ جو انڈیا ڈومینیٹڈ ساؤتھ ایشیا ہے نا اس کو دونوں نگیٹ کرتے ہیں آپ, بنگلہ دیش بھی اور پاکستان. تو یہاں پہ دے آر بنگلہ دیش جو ہے نا اٹس اباؤٹ ایکسپلورنگ ادر partners, exploring other states in other than the India around the world and especially in South Asia. تو چائنا کے لیے بنگلہ دیش جو ہے وہ ایک اسٹرانگ لنک بن سکتا ہے بیلٹ اینڈ روڈ میری ٹائم نیٹ ورک میں, اور اسی کے ساتھ ساتھ پاکستان کو بھی اس سے بہت فائدہ ہے. اس لیے بہت سارے کولیبریشنز اور بہت سارے پیپل ٹو پیپل کنیکشن میں بڑا ہمیں نے تیزی دیکھی ہے اسپیشلی اس سال کے اندر. امریکہ کو بھی اس میں انٹرسٹ نظر آ رہا ہے بیکاز انڈو پیسفک جو امریکن ایک بنائی ہوئی ایک جو بیانیہ ہے اس کے اندر بڑی امپورٹنس ہے بنگلہ دیش کی. انڈیا پریشان ہے اس کے اندر بیکاز آبویسلی ان کی جو پرو انڈین حکومت ہے وہ اس میں سے ختم ہوئی ہے. لیکن بنگلہ دیش جو ہے اس کے جو ایکسپرٹس ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ جو بیسیکلی بنگلہ دیش جو ہے وہ ٹلٹ نہیں ہے اس کا, بلکہ بنگلہ دیش از جسٹ ہیونگ دیٹ آسیان کنٹریز, چائنا, ویسٹ اور انڈیا ایون ان کے ساتھ سب کے ساتھ ریلیشن شپ ڈیولپ کر کے بیسیکلی وہ ایک بیلنسنگ اسٹریٹجی اپنا رہا ہے. سو بنگلہ دیش جو ہے از ناٹ الائننگ toward one country, rather it's a balancing strategy. اب اس بیلنسنگ اسٹریٹجی جو ہے نا وہ رسکی بھی ہو سکتی ہے کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ یو ایس چائنا کی ریولری چل رہی ہے, کولڈ وار ہے, ایک دوسرے کے اوپر سینکشنز اینڈ ٹیرفس اینڈ آل دیٹ چل رہا تھا. تو جو اسمالر اسٹیٹس ہیں جیسے بنگلہ دیش ہے, ان پاکستان ایون, تو اس میں نا ان کے لیے سائڈ پک کرنا بڑا مشکل ہے بیکاز ہم ایک جو ہے نا کولڈ وار ہم یہ ایکسپیرینس کر رہے ہیں بٹوین چائنا اینڈ امیرکا. تو بنگلہ دیش کا جو ڈرفٹنگ ٹورڈ بیجنگ ہے دیٹ از سمپلی ان کی دیکھیں سروائیول اسٹریٹجی بھی ہے اور ان کی ایکسپلورنگ ادر آپشنس بھی ہے. تو یہ جو نئی لیڈرشپ ہے یہ ہمیں بڑی ڈٹرمنٹ نظر آتی ہے کیونکہ وہ اکانومی پہ بات کرتی ہے, وہ ادر انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ اینڈ ادر ریجنل کولیبریشنس کی بات کرتی ہے. تو یہاں پہ ہمیں اس جو گریٹ گیم ہمیں اس ریجن میں نظر آ رہی ہے, بے آف بنگال اس کا حصہ ہے, بنگلہ دیش اس سے اپنے آپ کو الگ نہیں کر سکتا. لیکن سوال یہ آتا ہے کہ یہ جو جتنی بھی جو گریٹ پاور ہو رہی ہے اس میں بنگلہ دیش کیا صرف ایک ایسا رول پلے کرے گا جس میں اس کو صرف ڈائریکشن دی جائیں گی, یا وہ کہیں پر کوئی اسٹرانگ ایسا پلیئر جو خود بھی ڈیسیجن لے سکے گا وہ کرے گا. تو یہاں پہ سب سے زیادہ جو ہم دیکھتے ہیں امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ جو پالیسیز ڈھاکہ بنائے گی, جو اس کی پولیٹیکل کلاس جو کچھ پالیسیز اور اسٹریٹجی کو بنائے گی اور وہ دوسری اسٹیٹس کے ساتھ جس طرح سے کولیبریشن میں جائے گی, اٹ شوڈ بی انڈیپینڈنٹ, اٹ شوڈ بی اسٹیٹ فوکسڈ انسٹیڈ آف اٹ کہ کسی بگر پاور کی پولیٹیکل اسٹرکچر میں پھنس جایا جائے اور ان سے ان کی بات مانی جائے بلکہ اپنے اسٹیٹ افیئرس کی انٹرسٹ کو نہ دیکھا جائے. تو یہ بڑا ٹرکی ہوتا ہے بیلنس کریٹ کرنا جس میں آپ نیشنل انٹرسٹ اور یور انٹرنیشنل کولیبریشن اس کو کس طرح سے بیلنس کرتے ہیں. سو آئی ووڈ ریئلی لائک ٹو نو یور اوپینین اباؤٹ اٹ. آپ کا کیا خیال ہے کہ جو بے آف بنگال ہے اور جو بنگلہ دیش کا جو یہ نئی حکومت آئی ہے, کیا یہ نئے پاور اسٹرکچر کے اندر کس طرح کا رول پلے کریں گے؟ از اٹ گوئنگ ٹو بی چائنا ٹلٹ اور از اٹ گوئنگ ٹو بی دا بیلنسنگ اسٹریٹجی؟ Please comment in the comment section, like this video and subscribe the channel. This is Dr. Gul Aisha Bhatti. In another video, we are going to discuss another international issue. Thank you.